नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा जी, हम बात कर रहे थे कि जिल हज। अच्छा, इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है ना कि जिल हज का चांद नजर आने के बाद ना नाखून काटे जाएं, ना ही शेव की जाए और ना ही बाल उखाड़े जाएं, जिसको हम कहते हैं ना नो प्लकिंग, नो थ्रेडिंग एंड नो वैक्सिंग। तो ये काम जो है ना, ये चीजें आप चांद निकलने से पहले पहले आप ये कर लें, ताकि जिन लोगों ने कुर्बानी देनी है उनके लिए खास जरूरी होता है। ये हम एक किस्म की करते हैं कि जिस तरह हम हाजियों वाला, जैसे हुलिये में जैसे हाजी लोग भी जो है कि अपने जब इहराम पहन लेते हैं तो ना वो नाखून काट सकते हैं ना वो शेव कर सकते हैं। तो वो उसी तरह का आप समझ लें कि ये एक जिन्होंने कुर्बानी देनी है तो वो भी ये काम कर लें। बहरहाल बात हो रही थी रोजे रखने की। पहली बात हम लोगों ने अभी पढ़ी कि चांद को देखकर हमने दुआ पढ़ी, अल्लाह से माफी मांगी, हुकूक अबाद में कोई कमी थी वो लोगों से माफी मांगी, दिल को पाक साफ करके इस महीने में हमने कदम रखा। फिर उसके बाद रोजे की बात की जाती है। और अल्लाह के नजदीक अफजल और महबूब अमल है रोजा रखना। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की राह में एक रोजा रखता है, अल्लाह ताला इसके बदले में इसके और जहन्नम के दरमियान में 70 साल का फैसला पैदा कर देते हैं। यानी कि रोजा एक ऐसी इबादत है जो इंसान को दोजख की आग से दूर कर देती है। और रमजान के रोजे तो फर्ज हैं, और इन दिनों के रोजे फर्ज तो नहीं है लेकिन अजर और सवाब के बहुत ज्यादा इनकी अहमियत है। और खास तौर पे 9 तारीख का रोजा, 9 जिलहज का रोजा जो हाजियों के लिए तो नहीं है, लेकिन हम जैसे लोग जो पीछे हैं वो अहले हज के साथ उस दिन रोजे जैसी इबादत के जरिए इनके साथ शरीक हो सकते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की रवायत है कि यौम अरफा के रोजे के मुतालिक मुझे अल्लाह ताला से उम्मीद है कि वो 1 साल पहले के गुनाहों के लिए कफारा बन जाएगा। यानी कि अगर आप इस दिन का रोजा रखते हैं तो अल्लाह ताला से इस उम्मीद के साथ कि पिछले साल के गुनाह भी माफ हो जाएं और आइंदा के भी, यानी कि जो किए हैं और जो नहीं किए हैं। तिरमिजी की एक रवायत में आता है कि अगर इन दिनों में रोजा रखते हैं यानी कि पहले 9 दिन, तो एक एक रोजे का सवाब कितना है। तो आप देखें कि इन दिनों में आप जैसे आपके कोई रोजे छूटे हैं, आप आपके जो कजा रोजे हैं वो भी एक आप नियत कर सकते हैं। और लेकिन आप बाकी दिनों में तो आप कर सकते हैं, लेकिन खास तौर पे स्पेसिफिकली 9 तारीख का रोजा खालिस्तन इस नियत से रखें और इसको कजा में शुमार ना करें। ठीक है जी। हजरत हनैदा बिन खालिद अपनी बीवी से रवायत करते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा मोहतरमा से रवायत करती हैं और फरमाती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10वीं मुहर्रम और जिलहज के 9 दिन और 3 दिन हर महीने से इस तरह पहली पीर और 2 खमीस रोजे रखते थे। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजों का तरीका क्या था कि 10वीं मुहर्रम का रोजा रखते थे, जिलहज के ये 9 रोजे रखते थे, और हर महीने के 3 दिन। वो भी किस तरह, एक तो आता है कि अयाम बैस के रोजे, और दूसरा ये भी आता है कि पहले पीर को, और जरूरी नहीं कि पहली तारीख को, 2 3 या 4 5 भी हो सकती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने में पहली पीर और फिर खमीस और इसके बाद वाली खमीस के रोजे नहीं छोड़ते थे। खमीस कहते हैं थर्सडे को, यानी कि हर माह की पहली पीर, फिर जुमेरात और इसके बाद वाली जुमेरात। और इसी तरीके पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे रखते थे। अब आप ये देखेंगे कि अगर आपने मेरी वर्डिंग्स को गौर किया हो तो आपने देखा कि शौहर बीवी से रवायत कर रहा है, और बीवी कहाँ से कर रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा मोहतरमा से। तो इससे पता चलता है कि इस्लाम में आम मर्द और औरत, इल्म जो है आम मर्द और औरत दोनों के लिए, और इल्म की खिदमत दोनों ही कर रहे हैं। अच्छा जी, अब हम ये देखते हैं कि रमजान में सिर्फ रोजा होता है, या आप बुरा कर सकते हैं रमजान में हज नहीं होता, लेकिन इन दिनों में हज भी कर सकते हैं। हज का मौका नहीं मिल रहा तो फिर रोजे रख सकते हैं और आगे जाके कुर्बानी कर सकते हैं। तो गोया इस अशरे की फजीलत इसलिए भी है कि इसमें एक से जायद इबादत का मौका मिलता है। अब वो इबादत कैसी है, आप देखें कि नंबर 1, शुरू में हमने क्या किया, आगाज में आपने दुआ की,
دعا کی، پھر روزہ رکھا، پھر ہم نے نوافل کا اہتمام کیا، پھر نوافل کے ساتھ ساتھ ہم نے تلاوت قرآن بھی پڑھتے ہیں، پھر ہم تسبیحات ذکر الہی بھی کرتے ہیں. تو یہ بہت ساری عبادات جو ہے وہ اس عشرے میں شامل ہو جاتی ہیں. اور یہاں پہ خاص طور پہ ایک اور چیز کا بھی یہاں پہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ نے جب روزے رکھنے ہیں، یعنی کہ یہ 9 دن کے جو آپ کے روزے ہیں ذی الحج کے، ان کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے اور بہت زیادہ اس کے ریوارڈز ہیں. اور آپ جب اس کے لیے رکھیں گے تو پھر کوشش کر کے آپ تہجد بھی پڑھ سکتے ہیں. جیسے الحمدللہ رمضان میں ہم لوگ سحری کے لیے اٹھتے تھے تو تہجد پڑھا جاتا تھا، تو اس میں بھی ہم روزے رکھ رہے ہیں تو ہم تہجد بھی پڑھ لیں. اور ویسے بھی ہم جانتے ہیں کہ قیامت کے دن نماز کے بارے میں پہلا سوال ہوگا، پہلا حساب نماز کا ہوگا. اور دوزخ میں جانے والوں سے جب پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر، سورہ مدثر کی آیت نمبر 42، کیا چیز تمہیں دوزخ میں لے گی؟ قالو، وہ کیا کہیں گے؟ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہ تھے اور ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آدمی اور شرک کے درمیان میں حد فاصل نماز ہے، یعنی کہ نماز کا پڑھنا یا نہ پڑھنا ہے. اگر اس حد کو گرا دیا جائے تو پھر کفر اور اسلام ایک ہی چیز نظر آتے ہیں. گویا ایک مسلمان کی پہچان نماز ہے، اگر یہ پہچان ختم ہو جائے تو اس کا دین خطرے میں پڑ جاتا ہے. تو بہرحال نمازوں کا اہتمام کریں، خاص طور پہ تہجد کا. پھر جیسے مزید نوافل جیسے چاشت اور اشراق وغیرہ کی ہے وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ جب ہماری سویپر، ہماری جو ہیلپرز ہوتے ہیں ہاؤس ہیلپ، اگر وہ زیادہ کام کر لیں کیسا محسوس ہوتا ہے؟ آپ نے کہا صفائی کرو، لیکن وہ بہت اچھی صفائی کی، اس نے ڈسٹنگ بڑی زبردست، کیا کہیں گے آپ اس کو؟ دل خوش ہوتا ہے، یس. دل کرے گا اس کو جی انعام دیں. جی جی، کتنی آپ نے تو میری بات ہی ساری کہہ دی. جب ہم اللہ کی عبادت کریں گے اور ایکسٹرا کریں گے، سوچیں اللہ تعالیٰ کتنے خوش ہوں گے. اور نیت صرف اللہ کی رضا ہو تو اللہ تعالیٰ کہیں گے نا میں بھی اس کو کچھ انعام دوں. آپ کے جواب میں کتنی باتیں نکل آئی ہیں، ہے کہ نہیں سمیہ؟ ایسے ہی ہے نا کہ جیسے ہماری ہاؤس ہیلپ جو ہوتی ہے کوئی اچھے طریقے سے کام کرتی ہے، تمہارا دل چاہتا ہے یار اس کو اور فیور دیں، اس کو کچھ اور، اس کو ریوارڈ دیں. تو اللہ تعالیٰ کے لیے جب ہم ایکسٹرا نفل پڑھیں گے، ایکسٹرا عبادت کریں گے، تو کیا اللہ خوش نہیں ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ نوازیں گے نہیں؟ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا بندہ لگاتار نوافل کے ذریعے میرے نزدیک آتا ہے یہاں تک کہ میں اسے پسند کرتا ہوں، یعنی کہ میں اسے پسند کرنے لگتا ہوں. اور جب اسے پسند کر لیتا ہوں تو اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اگر وہ مجھ سے مانگے تو میں لازماً اسے دیتا ہوں، اگر مجھ سے نہ طلب کرے تو میں یقیناً اسے پناہ دیتا ہوں. وہ اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے جو صرف فرائض کی حد تک عبادت نہیں کرتا، جو صرف فرض ادا نہیں کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتا، بلکہ اسے آگے بڑھ کے نوافل کا بھی شوق ہوتا ہے. تو یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ نفلوں کا کتنا زیادہ ثواب ہے. بہرحال اگر آپ نوافل نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم پلیز اپنی فرضوں کی حفاظت کر لیں، ٹھیک ہے جی، وضو کے ساتھ نماز پڑھ لیں. قیامت کے دن پہلا چیز جس کا حساب ہوگا وہ نماز ہے. اگر وہ درست ہوگی تو انسان کامیاب ہو گیا، اگر وہ خراب نکلی تو وہ ناکام ہو گیا. اور اگر اس کے فرائض میں کچھ کمی رہے گی تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے دیکھو میرے بندے میں اگر کوئی نفلی عبادت ہے تو اس نفلی عبادت کے ذریعے اس نقص کی تکمیل کر دی جائے گی، اور جو فرائض میں باقی رہ گیا ہو پھر اس کے تمام اعمال کا حساب اسی طرح ہوگا جیسے زکوٰۃ ہے، کمی بیشی پھر نفل صدقات سے پوری ہوگی. اسی طرح روزے ہیں، اگر روزہ ہم نے اپنی طرف سے رکھا لیکن کوئی چیز ایسی ہوگی کہ انجانے میں جسے عبادت میں خلل ہو گیا تو خلل تو ہو گیا، اب نوافل سے پورے کر دیے جائیں گے. ساری عبادتوں کے جو حساب ہے پھر اسی طرح ہی ہوں گے. تو آپ سوچیں کہ ایکسٹرا ایفرٹ کرنے کا، ایکسٹرا نفل پڑھنے کا کتنا زیادہ ریوارڈ ہے. اچھا جی، اب ان دنوں میں روزوں کے اہتمام کے ساتھ ذکر کی طرف توجہ بھی ہے. سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں، فَاذْكُرُونِی وَاشْكُرُوا لِی وَلَا تَکْفُرُونِ، میرا شکر ادا کرو اور کفران نعمت نہ کرو. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. اور اس کے لیے کچھ تسبیحات ہیں، میں زیادہ نہیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ آپ نے یہ تسبیحات ضرور پڑھنی ہے 3 دفعہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
لا इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। दूसरी तस्बीह है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। और तीसरी है अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। अच्छा जी, ये जो मैंने अभी दूसरे नंबर पे एक बताई वो ये है कि जब आप ईद की नमाज के लिए भी पढ़ने जाते हैं ना, तो आपको पता ही होगा कि तस्बीहात पढ़ते हुए जाते हैं और उसके बाद रूट जो है वो चेंज कर लेते हैं। तो आई रिमेम्बर कि जब हम भी निकलते थे तो बच्चों के साथ तो हम ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो ये आप जो है आदत डालें आम दिनों में भी बच्चों के साथ के इस रिदम के साथ आप पढ़ें तो आपको खुद मजा आएगा और बड़ा दिल को सुकून मिलेगा। और ये जो मैंने तीसरी दुआ पढ़ी है ये तो मैंने आपको अक्सर क्लास में याद कराने की भी कोशिश की है, बहुत आसान है। इसमें अल्लाहू अकबर, क्योंकि अल्लाहू अकबर है उसके साथ है कबीरा, अल्लाहू अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है, वल हम्दुलिल्लाहि कसीरा, कसरत से क्या करना है अल्लाह का शुक्र अदा करना है। फिर सुबहान अल्लाह बुकरतम वसीला, अल्लाह की पाकी बयान करनी है सुबह और शाम। इसको तर्जमे के साथ करेंगे तो आपको ये दुआ भी याद आ जाएगी। ये भी बहुत ज्यादा आसान दुआ है। देखें एक वो नमाज के बाद हम तीन अज़कार करते हैं ना, वो क्या है कौन बताएगा जी? अल्लाहू अकबर, अल्लाहु अकबर, ला अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जी बिल्कुल। अब ये तस्बीह इस दुआ को कैसे याद करना है? अल्लाहू अकबर कबीरा, पढ़े मेरे साथ, अल्लाहू अकबर अल्लाह अकबर कबीरा। कबीरा। अच्छा अल्लाहु दूसरा हम पढ़ते अकबर हैं, कबीरा, अल्लाह अकबर दूसरा हम कबीरा। पढ़ते हैं जी बिल्कुल, और फिर हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। और फिर तीसरा हम पढ़ते हैं सुभान अल्लाह। बस सुभान अल्लाह के साथ याद रखें, सुभान सुभान अल्लाह बुकरतम व असीला। बुकरतम वसीला का मतलब होता है सुबह और शाम। ठीक है जी। आई होप आपको ये तीन दवाएं कम से कम जरूर, बहुत आसान है ये साइमा, पूरे अशरों में। जी साइमा सॉरी फिर बोल जी दें एक जी जी। अल्लाह अकबर के आगे। मैं ये शेयर भी कर देती हूँ, अल्लाहू अकबर आप ग्रुप में शेयर कर देती हूँ, अल्लाहू अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा सुबहान अल्लाह बुकरतम व असीला। ओके। और जिल हज का ये अशरा इस एतबार से अहम है कि इसमें जो यौम अरफा आता है, अपने लिए अपने घर वालों के लिए दुआ मांगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला कहते हैं कि जिस बंदे मोमिन के आंखों से कुछ आंसू निकले, अगरचे वो मकदार में मक्खी के सर के बराबर हो, और वो आंसू उसके चेहरे पे पहुंच जाए, तो अल्लाह ताला इसके चेहरे को आतिश दोज़ख के लिए हराम करा देगा। तो कोशिश करें कि अल्लाह का जिक्र करें, अल्लाह की नेमतों को याद करें और अल्लाह से तौबा नसूह, अल्लाह से तौबा मांगे, जिक्र करें सुबह और शाम। जैसे हम रमजान में आते डालते थे तो इसी तरह हमने इसके पहले दिन ही से हमने आदत डालनी है। आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का जिक्र इतना करो कि लोग मजनू कहने लगे, यानी कि अगर कोई ये कहे ये तो पागल हो गया है, हर वक्त अल्लाह की बातें करता है, तो समझ लें ये अच्छा सर्टिफिकेट मिल गया, जिसको क्यामत के दिन आप पेश करेंगे, या अल्लाह तेरा नाम लेने की वजह से, तेरी याद करने की वजह से लोगों ने मुझे ये टाइटल दे दिया। अमूमन हम इस टाइटल से भागते हैं कि लोग हमें मालूम नहीं क्या कहेंगे, क्योंकि जिक्र से मुराद सिर्फ मखसूस तस्बीहात ही नहीं होती बल्कि अल्लाह का नाम लेना होता है किसी भी तरीके से। अगर आपको ये पता चल जाए कि अगर जिक्र से गफलत बरती जाए तो इंसान पर शैतान मुसल्लत हो जाता है। सूरे ज़ुखरुफ में आता है आयत नंबर 36 में कि जो शख्स रहमान के जिक्र से गफलत बरते, हम इस पर एक शैतान मुकर्रर कर देंगे और वही इसका साथी बन जाएगा। तो बहरहाल अल्लाह से तौफीक मांगते हैं, दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला हर वक्त हम अल्लाह का जिक्र करते रहें। और एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने रब को याद करता है उसकी मिसाल जिंदा की सी है, और जो अपने रब को याद नहीं करता वो मुर्दा की तरह है, क्योंकि मुर्दे याद नहीं कर सकते। फिर मैं कभी सोचती हूँ अल्लाह, कब्र में इतना वक्त होगा, इतना तो होगा, पता नहीं हमने कितने 100 साल रहना है, कोई तरीका नहीं हो सकता कि हाँ आप हमें वहां भी जिक्र की इजाजत दे दें या कोई मौका दे दें कि अल्लाह ताला आपको याद कर लें? क्योंकि दुनिया में तो इतने काम थे कि फुर्सत ही नहीं मिलती थी। जिक्र जितना चाहते हैं
उतना हम कर नहीं पाते थे। फिर इंसान सोचता है अच्छा जी मरने के बाद फरागत होगी, लेकिन मरने के बाद तो जिक्र भी बंद हो जाएगा। जो करना है मैंने और आपने अभी इस दुनिया में, सांस जब तक जिंदगी है तब करना है। मरने के बाद फिर इंसान कुछ नहीं कर सकता। वो कहते हैं दुनिया आखिरत की खेती है, तो जो दुनिया में आप इसका जिक्र करेंगे वही आपको उसका रिवॉर्ड मिलेगा। तकबीरात बहुत ज्यादा पढ़ें, ठीक है जी। इमाम बुखारी फरमाते हैं कि हजरत इब्ने उमर और अबू हुरैरा इन दिनों में बाजार निकल जाते और बुलंद आवाज से तकबीरात कहते थे। क्यों? ताकि लोगों को याद आ जाए और दूसरे लोग भी इनकी तकबीरात सुन के तकबीर कहने लगते थे। एक तो ये हो सकता है कि वो लोगों से कहते हो कि लोगों तकबीर पढ़ लो, और यहाँ ये कि खुद तकबीरें पढ़ना शुरू कर दें और लोग उनको पढ़ना शुरू कर दें। अब आप देखें, अब आपने घर में अपने अपने बच्चों को आपने कहना कि बेटा पढ़ लो, तकबीर पढ़ लो, ये दुआ पढ़ लो, और आपको पता है आजकल के बच्चे वही बात है, कानों में हेडफोन्स लगाए हैं, उन्होंने आपकी बात सुनी है नहीं सुना, खुद तकबीरात घर में पढ़ना शुरू कर दे। अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह ताला तौफीक दे, क्योंकि एक जो इस अशरे की काम किया है, इस अशरे में है अपनी औलाद के लिए बहुत दुआ मांगी है। आपको पता है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, कल इंशाल्लाह ताला इस पे डिस्कशन से होगी, उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी थी और एक बड़ी खूबसूरत दुआ मांगी थी, अल्लाह हिलम वाली औलाद दे। हिलम क्या होता है, कौन बताएगा? हिलम कहती है कि थिक स्किन, कि अल्लाह ताला मुझे ऐसी औलाद दे जो हिलम वाली हो, जिसके अंदर जो भी अनफेवरेबल जैसी भी सिचुएशंस हो, वो शिकवा शिकायत करने वाली ना हो, शोर कंप्लेन करने वाली ना हो, अल्लाह की रजा पे राजी हो, अल्लाह अल्लाह की मदद हर वक्त तौफीक मांगती है, अल्लाह की मदद। तो अल्लाह ताला से हम दुआ, ये इंशाल्लाह ताला कल इस बात को हम थोड़ा सा करेंगे डिटेल से। तो बहरहाल अब आप ये देखें कि जैसे बंदा कोई शेर या कोई गाना गुनगुना रहा होता है, अगर सवेरे सवेरे निकल जाए तो वो आप देख सुन ले, तो वो कॉन्शियस या अनकॉन्शियसली वो आपके दिमाग में रहता है। तो अगर हम इसी तरह तकबीरात पढ़ते रहेंगे, इंशाल्लाह ताला हमारे बच्चे भी जो सुनेंगे वो भी उसी को उसी तरह अडॉप्ट करेंगे, ठीक है जी। फिर इन दिनों में आपने सदका खैरात बहुत करना है, क्योंकि आम दिनों के मुकाबले में इन दिनों में खर्च करने का सवाब कई गुना ज्यादा है। जैसे रमजान में खर्च करने का सवाब आम दिनों के मुकाबले में ज्यादा है, तो इन दिनों में भी आपने खुसूसी सदके का एहतमाम करना है। सूरह मुनाफिकून की आयत नंबर 10 में कि जो रिस्क हमने तुम्हें दिया है इसमें से खर्च करो, इससे पहले कि तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाए। और इस वक्त वो कहे कि ए मेरे रब, क्यों ना तूने मुझे थोड़ी सी मोहलत और दे दी कि मैं सदका करता और सालिह लोगों में शामिल हो जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन जब कोई साया ना होगा तो सदका मोमिन पे साया बन जाएगा, और मोमिन का साया क़यामत के दिन उसका सदका होगा। सदका अल्लाह ताला के गजब को ठंडा करता है और बुरी मौत से बचाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका करने में जल्दी करो, क्योंकि बलाएं सदके से आगे नहीं बढ़ सकती, सदके से रुक जाती हैं। यानी कि वो मुसीबत आती है, सदका करने से पीछे चली जाती है, सदका मुसीबत में रुकावट डाल देती। तो प्लीज पहले दिन से अपना टारगेट गोल में शामिल करें कि मैंने रोज सदका करना है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इंसान तू मेरी राह में खर्च कर, मैं तेरे ऊपर खर्च करूंगा, तू दे मैं तुझे और दूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदका माल को कम नहीं करता। आदमी का अपनी जिंदगी में एक धर्म खर्च करना मौत के वक्त 100 धर्म खर्च करने से ज्यादा बेहतर है। बेहतरीन तजारत, टोटल प्रॉफिट। दुनिया में आप जब कुछ ट्रेड करते हैं तो एक रिस्क होता है कि पता नहीं ये कामयाब होती है या नाकामी होती है, इसमें से नुकसान होता है या फायदा होता है। लेकिन जब अल्लाह के राह में आप देंगे तो टोटल प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है, और जितनी आपकी नीयत खालिस है उतनी अल्लाह ताला आपके रिवॉर्ड्स में जो है इंक्रीमेंट लगते जाएंगे। क्योंकि जब इंसान ऐसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है, जब उसे पता चलता है कि मैं बच ही नहीं सकता, अब मौत आएगी, अब जो कुछ वो खर्च करेगा, यानी कि जो सेहत में अच्छी हालत में खर्च किया, और आम तौर पे हम सेहत के वक्त, खुशहाली के वक्त, अच्छे दिनों में हम कब अल्लाह को याद करते, तो इस वक्त सेहत में, जिंदगी में अल्लाह के लोगों पर खर्च करें, और ये माल अल्लाह का दिया है। इंसान फौत हो जाए तो मालो दौलत जो पीछे है वो निजात को नहीं दे सकता, वो तो वारिसों का हो गया। वो जहां चाहे खर्च करें, जहां अच्छी जगह करें या गलत जगह करें, मेहनत आपने की, कमाया आपने, मालिक आप थे, लेकिन जब आप चले गए तो ये आपकी तमाम प्रॉपर्टीज औरों की होगी। अब वो जो चाहे इसके साथ करें। माले मुफ्त दिले बेरहम, मेरी अम्मी एक प्रोवर्ब यूज किया करती थी, क्योंकि जो माल इंसान खुद कमाता है उसकी कदर होती है, और जो वरासत में मुफ्त मिल जाती है तो उसकी कदर नहीं होती। फिर याद रखिए कि अल्लाह की राह में देने वालों के लिए फरिश्ते भी दुआ करते हैं।
بخاری کی روایت ہے کہ ہر روز صبح شام کو فرشتے اترتے ایک ہی دعا کرتے، یا اللہ سخی اور خرچ کرنے والے کو مال میں زیادتی اور برکت دے، اور دوسرا کہتا ہے نہ دینے والے بخیل اور کنجوس کے مال میں کمی کر دے اور اس کو برباد کر۔ بہرحال خصوصی صدقات کا اہتمام کیجیے گا ان دنوں میں۔ دوسرا ایک اور چیز صدقات کے ساتھ آپ کی آ جاتی ہے کمپلسری پیمنٹ، جس کو ہم زکوٰۃ کہتے ہیں۔ اگر آپ کی کچھ زکوٰۃ کی کمی پیشی ہو گئی ہے تو وہ بھی حساب لگا کے اس میں بھی تاخیر نہ کرے، اس کو بھی فوراً آپ اس کو کریں۔ تو پھر اس کے بعد آپ صدقہ خیرات کے بعد پھر رشتہ داروں، غریبوں، مسکینوں کی طرف توجہ دیں، اور اپنے اپنے کپڑوں کا جائزہ رکھیں، دیکھیں اپنی سٹور کی بھی چیزوں کو دیکھیں۔ جیسے رمضان میں ہم اینول کلینینس کرتے تھے، ڈی جنکنگ کرتے تھے، ڈی کلٹر کرتے تھے، ہر چیز پر رک کر سوچیں کہ اس کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ میانہ روی اور اعتدال تو ضروری ہے، لیکن سال ہا سال سے جو چیزیں رکھی ہیں کہ اچھا کبھی استعمال کریں گے، کبھی کبھی، پتہ نہیں وہ کب کب آئے گا، مرنے کے بعد تو آ ہی جائے گا، لیکن اس کبھی کا تھوڑا سا ابھی میں بدل دیں، کچھ چیزیں نکال دیں، یعنی کہ جن کو ہم خود استعمال نہیں کر سکتے، بس ایسی دل کے لیے آپ نے بس کو سنبھال کے رکھی ہوئی ہے۔ تو ان دنوں میں صدقہ جاریوں کے کاموں میں بھی آپ خرچ کریں۔ وہ کہتے ہیں نا لیس از مور، لیس از بیوٹیفل، لیس از پریکٹیکل۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے۔ تو صدقے جاریے کے کام کریں، آپ کوئی ایسا کام کریں کہ جس سے عوام الناس کو فائدہ ہو، اللہ کی مخلوق کے لیے ہو۔ کچھ نہیں ہو سکتا تو اپنے گھروں کے باہر، گرمی بہت ہے، پانی کچھ رکھ دیں، پرندوں کے لیے آسانیاں کر دیں۔ اور صدقہ جاریہ ایک وسیع فیلڈ ہے، آپ اس میں بہت سے کام کر سکتے ہیں۔ کہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ آگ سے بچنے کی فکر کرو، خاک کھجور کا آدھا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ تو بہرحال ہم سب نے خود دیکھنا ہے کہ میں کیا کام، کیا چیزیں کر سکتی ہوں۔ اور بعد اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے ایسے ٹائم پہ اپنے فوت شدہ لوگوں کو بہت یاد کرتے ہیں، روتے ہیں، پچھلی عید میں ہمارے ساتھ تھے، اس عید میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں، تو پھر کیا کریں؟ ہم کوئی ایسا صدقہ کریں جس سے ان کو ثواب پہنچے اور مستقل پہنچتا رہے۔ قرآن پاک کی ایک آیت سورہ دہر کی ہے، آیت نمبر 5 سے لے کے 9 تک، کہ نیک لوگ جنت میں شراب کے ایسے ساغر پئیں گے جن میں آب کافور کی آمیزش ہوگی۔ یہ ایک بہتا چشمہ ہوگا جس کے پانی کے ساتھ اللہ کے بندے شراب پئیں گے، اور جہاں چاہیں گے پھر سہولت اس کی شاخیں نکال دیں گے۔ تو اللہ جنت کی چشمے کن لوگوں کو دے گا؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جو نظر پوری کریں گے، یعنی کہ جب اللہ کی راہ میں کوئی کام کرنے کا عہد کر دیتے ہیں جس کو پورا بھی کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ جب نیکی کی محفل میں ہو تو سوچ لیا اچھا ہمیں اللہ کے راستے میں دوں گی، اور جب باہر نکلے تو سب کچھ بھول گئے۔ یعنی کہ جو نظر پوری کرتے ہیں، اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی آفت ہر طرف پھیلی ہوگی، قیامت کے دن کی آفت ہر طرف پھیل جائے گی، ہر چیز اپنی لپیٹ میں لے جائے گی، پھر کوئی نہیں بچے گا۔ اور پھر یہ لوگ اللہ کی محبت میں یتیم اور مسکین اور قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں، اور ان سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں صرف اللہ کی خاطر کھلا رہے ہیں، ہم تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتے اور شکریہ بھی نہیں چاہتے۔ یعنی کہ یہ دے کر کسی اپریسیشن کے محتاج نہیں ہوتے۔ سم ٹائم ہم وہاں لوگوں کو دیتے ہیں کہ جہاں پہ لوگ آپ کو ایکنالج کریں اور اپریشیٹ کریں۔ تو بہرحال اگر ہم یہ کریں گے تو پھر ریا اور دکھاوا آ جائے گا، اور اجر بھی گیا اور حاصل بھی کچھ نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے جی، تو بہرحال خلوص دل سے، خلوص نیت سے کام کریں۔ اور پھر اب صدقے کے بعد جو اہم کام رہ جاتا ہے، اب وہ رہ جاتا ہے قربانی۔ باقی صدقات بھی آپ کریں، قربانی بھی کریں۔ قربانی اس عشرے کی اہم ترین عبادت ہے، یعنی کہ صدقہ خیرات کی ایک بہترین قسم ہے۔ اب یہ جو قربانی کیا ہے، یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہم کل اس پہ ڈسکس کریں گے کہ یہ قربانی جو ہے کیا ہے۔ بہرحال ذی الحج کے بعد دنوں کے مخصوص نام ہیں۔ عشرہ ذی الحج کے پہلے 10 دنوں کا نام ہے یوم الاضحیٰ۔ قربانی کے پہلے دن کا نام ہے، یعنی کہ 10 ذی الحج۔ عید الاضحیٰ عید قربان کو کہتے ہیں، اسے ہم عید بقرہ بھی کہتے ہیں، یا بہرحال اور پھر ایک آ جاتا ہے ایام معلومات۔ سورہ حج کی آیت 28 میں یہ نام آیا، اس سے مراد 10ویں، 11ویں، 12ویں اور 13ویں ذی الحج ہے۔ ایام تشریق 11ویں، 12ویں، 13ویں ذی الحج کو کہتے ہیں۔ یوم عرفہ 9 ذی الحج کا نام ہے، کیونکہ اس روز حجاج عرفات میں جمع ہوتے ہیں۔ یوم الحج الاکبر یعنی کہ یوم عرفہ کا ہی دوسرا نام ہے۔ یوم نحر 10 ذی الحج کو کہتے ہیں، کیونکہ اس روز قربانی کے دنوں کا آغاز ہوتا ہے۔ یوم ترویہ 8 ذی الحج ہے، اس روز حاجی منی میں قیام کرتے ہیں۔ اور لیل الحصبہ ایام تشریق کے بعد کی رات، یعنی کہ 14 ذی الحج کے
رات کو کہا جاتا ہے۔ بہرحال جو ہم لوگوں نے ابھی تک جو چیزیں پڑھی، عشرہ ذوالحج میں کرنے کے کام بہت کچھ ہیں، حق نہیں میں ادا کر سکی۔ بہرحال اس کو ہم جلدی سے ایک نظر میں دیکھ لیتے ہیں کہ آپ نے چاند کو دیکھ کر دعا کرنی ہے امن اور سلامتی کی، اللہ سے توبہ مانگنی ہے، توبہ مانگنے کے ساتھ اپنے نمازوں کا خاص طور پہ اہتمام کرنا ہے کہ اول وقت میں ادا کریں، خوشو خضو کے ساتھ ادا کریں، ہر رکعت مختلف صورتیں پڑھیں، اشراق چاش کے نفل پڑھیں، تہجد میں قرآن پڑھیں، اور اگر مرد لوگ آپ کے گھر میں ہیں تو ان کو کہیں گے با جماعت نماز جو ہے اس کو پریفر کریں۔ پھر اس کے بعد اگلا کام ہمارا ہے روزے رکھنا، 9 ذی الحج کا روزہ رکھنا، زیادہ سے زیادہ نفلی روزے رکھیں، پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنا، قضا شدہ روزے رکھنا۔ اور بہرحال یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے کہ ہم کون سا روزہ رکھیں، تو اول تو کوشش کریں کہ پہلے 9 دن ہی کے روزے رکھ لیں۔ اب یہاں پہ لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ جی حج تو اس دن ہے اور آج کا نہیں ہے، 9ویں کا رکھیں، 8ویں کا رکھیں۔ تو یاد رکھیں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، سیدھی سی بات ہے، نماز ہم کس کے ٹائمنگز پہ پڑھتے ہیں؟ انگلینڈ کے ٹائم کے مطابق کہ پاکستان کے ٹائم کے مطابق؟ جس کنٹری میں رہ رہے ہیں آپ اسی کے ٹائم کے حساب سے نماز ادا کرتے ہیں۔ تو اسی طرح آپ نے روزے بھی جو ہیں آپ اپنی کنٹری کے حساب سے رکھتے ہیں، اور اسی طرح جب آپ ذی الحج میں بھی آپ جب روزے رکھیں گے تو جیسے سعودی عرب میں ایک دن پہلے ہو جاتا ہے، ہمارا ذرا ایک دن بعد میں ہوتا ہے، تو آپ سوچیں کہ ہم اگر خاص طور پہ اگر ہم پورے 9 دن کے روزے نہیں رکھ سکتے تو آپ 2 روزوں کو آپ اکٹھا یوم عرفہ کا اور آپ اس کا اکٹھا آپ رکھ سکتے ہیں روزہ۔ ٹھیک ہے جی۔ پھر یہ ہے قرآن مجید کی آپ تلاوت کریں، آپ جتنی بھی تلاوت کر سکتے ہیں، کوئی حفظ کرنا چاہیں آپ سورت حفظ کر سکتے ہیں، قرآن کی تفسیر پڑھ سکتے ہیں، اور جو کچھ آج ہم نے پڑھا جو بھی اس کو آپ آگے 2-3 لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے ذکر اور دعا کرنی ہے، تحلیل، تکبیر اور تحمید کا اہتمام کرنا ہے، یعنی کہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کا اہتمام کرنا ہے، صبح شام کے اذکار کرنے ہیں، استغفار کرنا ہے جتنا بھی کر سکتے ہیں، درود شریف پڑھیں اور دعائیں پڑھیں، جتنی بھی چھوٹی سی جتنی بھی آپ کو دعائیں آتی ہیں، کوئی نئی یاد کرنا چاہتے ہیں دعا، کوئی نئی دعا بھی یاد کر سکتے ہیں۔ پھر آپ نے صدقہ اور خیرات کا اہتمام کرنا ہے، سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ زکوٰۃ میں تو نہیں کوئی کمی رہ گئی تھی، اس کو زکوٰۃ کو پورا کریں۔ پھر اس کے بعد یہ تو آپ کی کمپلسری پیمنٹ ہے، اس کے بعد آپ نے صدقہ خیرات چیریٹی کے جو کوئی کام ہے وہ آپ کریں، زائد از ضرورت چیزوں کو صدقہ کر دیں، کوئی پسندیدہ ترین چیز اللہ کی راہ میں قربان کر دیں۔ اسی چیز پہ ہم کل انشاءاللہ تعالیٰ بات کریں گے۔ اپنے والدین پہ، بیوی بچوں پہ اور عزیز و اقارب پہ خرچ کریں۔ پھر سوشل ورک پہ دیکھیں، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، پڑوسیوں کی خبر گیری کریں، ضرورت مندوں کی مدد کریں، دین کی تبلیغ میں حصہ لیں، اجتماعی بھلائی کے کاموں میں حصہ لیں۔ پھر قربانی تک جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، قربانی تک ناخن اور بال نہیں کاٹنے، عید کے دن کی سنتوں پہ عمل کرنا ہے، عید کی نماز کا اہتمام کرنا ہے، عزیز و اقارب سے ملاقات کرنی ہے، اخلاص نیت سے قربانی کرنی ہے، قربانی کا گوشت کھانا ہے اور دوسروں کو کھلانا بھی ہے۔ پھر نیکی کا کوئی موقع ضائع نہیں جانے دینا، بے مقصد کاموں اور باتوں سے پرہیز کرنا ہے، گناہوں سے بچنا ہے، اور اچھے لوگوں میں بیٹھیں، اچھی کمپنی میں بیٹھیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری ان تمام عبادتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، ہماری نیتوں کو خالص رکھے۔ اور عید الاضحیٰ جو ہے بقر عید مسلمانوں کا تہوار کا دن ہے، اور ساری دنیا کے مسلمان یہ عید ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی پیروی میں مناتے ہیں، جنہوں نے اپنے بیٹے کی قربانی کی شکل میں جاری کی، اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کی سچی مثال قائم کی۔ اور یہ عید 10 ذی الحج کو منائی جاتی ہے اور 13 ذی الحج تک قربانی کی جا سکتی ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف آئے تو آپ نے فرمایا تم سال میں 2 دن خوشیاں منایا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان سے بہتر 2 دن عطا فرمایا، عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ ایک اور بڑی جو امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ اس میں آپ کی حج میں تکمیل دین کی جو آیت تھی وہ آپ کی اتری تھی،